अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ आयशा अब्रार और आपको खुशामदीद करती हूँ। आज है यौम आशूर और आज का दिन ना सिर्फ पाकिस्तान के मुसलमानों में बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों में कमेमोरेट किया जाता है, ऑब्ज़र्व किया जाता है। रिचुअल्स होते हैं डिफरेंट। इसके अलावा सबील का सिलसिला हम बचपन से लेके अब तक देख रहे हैं। ये एक ऐसा वक्त है जब हम रिफ्लेक्ट करते हैं एज अ कम्युनिटी, एज अ सोसाइटी, और हम देखते हैं कि कुर्बानी का जो एक जज्बा है उससे हम कितना कुछ सीखते हैं। और ये एक ऐसा दिन है कि हम इसकी हर बार बात करते हैं, मगर इससे जो हमें सबक हासिल होता है उसको पूरा साल किस तरह से हम अपने साथ बरकरार रखें, कंटिन्यू रखें, यही हमारी कोशिश है कि हम भी हर साल अपने आप को रिमाइंडर दें, वो तमाम बातें याद करें जो आज के दिन के हवाले से हुई थी, और उनसे जो भी सीखते हैं वो अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करें और यही मैसेज हम आप तक भी पहुंचाएं। जैसे कि हम हमेशा कहते हैं कि हर फील्ड के एक्सपर्ट्स होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा नॉलेज होती है, वो आप तक कन्वे करने का हमारा एक मकसद है। तो चलते हैं हमारे इस सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है दीन और दुनिया। दीन और दुनिया में हम आज के दिन की नौयत से, आज के दिन के हवाले से बात करेंगे। इस पे बात करने के लिए हमने हमारे जो मेहमान को यहाँ पे इनवाइट किया है, उनका नाम है प्रोफेसर मुफ्ती मोहसिनुज़्ज़मान ज़ईमी। अस्सलाम वालेकुम। सर, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आने का, और हम डिफरेंट चैनल्स पर भी देखते हैं कि आप जो है वो हमें इन्फॉर्मेशन फराहम कर रहे होते हैं, वो चीज़ें जो हम ज़िंदगी में अप्लाई कर सकें और बार बार याद कर सकें। मैं सबसे पहले जानना चाहूँगी कि यौम आशूर के हवाले से अहमियत अगर आप इसकी दोबारा से बयान करना चाहें कि क्यों हम इस दिन को हर साल जो है वो कमेमोरेट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबिलिल्लाहि अम्वात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहन, आपका जो सवाल है कि यौम आशूर या मुहर्रम हराम की जो 10 तारीख़ है, इसको हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उनके अहले बैत यानी कि उनके पूरे ख़ानदान की तरफ निस्बत करके हम याद करते हैं कि किस तरीके से उनकी कुर्बानी, उनकी ज़िंदगी हमारे लिए मशअल राह है। तो सबसे पहली बात कि जब हम कुरान पढ़ते हैं तो कुरान में अल्लाह ने फरमाया कि वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबिलिल्लाहि अम्वात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून। अल्लाह ने फरमाया, मफ़हूम आयत ये है कि जो अल्लाह की राह में मारे जाते हैं उन्हें मुर्दा गुमान भी मत करो, तसव्वुर में भी न लाओ कि वो मुर्दा हैं, वो जिंदा हैं, तुम्हें शऊर नहीं। तो जो अल्लाह की राह में शहीद हों, जो अल्लाह की राह में मारे जाएं, उनके लिए हुक्म क्या है कि वो अल्लाह ने उनको ऐसी जिंदगी या जावेदानी अता फरमाई है जो जिंदगी को मांगने के लिए लोग तरसते हैं कि वो जाहिरी तौर पे हो या ना हो, लेकिन उनकी याद, उनकी सीरत, उनका किरदार हमेशा जिंदा रहता है। उन्हीं में एक नाम हज़रत इमाम हुसैन इस्लाम का आता है और उनके ख़ानदान का आता है कि आपने जो रसूलुल्लाह ने दीन फैलाया, जो रसूलुल्लाह ने दीन हम तक पहुंचाया, इस दीन की असल सही हालत अगर किसी ने कायम रखी तो वो ज़ात अल्लाह के रसूल के नवासे इमाम हुसैन है कि अगर आप यजीद की बैत कर लेते तो शायद आज इस्लाम का वो नक्शा या शरीयत का वो दायरा हमारे पास जो पहुंचता वो बड़ा मुख्तलिफ होता। तो आपने एक फासिक व फाजिर, एक इस्लाम के दुश्मन की जब बैत ना की, बल्कि अपनी जिंदगी कुर्बानी दी, अपने बच्चों की जिंदगी कुर्बानी दी, अपने खानदान में छोटे बच्चे जो भूख और प्यास से तड़पते रहे, जिसे हम 72 तन कहते हैं, तो ये कुर्बानी इतनी अजीम है कि साल नहीं बल्कि हमें हर रोज इमाम हुसैन की जिंदगी को याद करना चाहिए। क्यों? वजह ये है कि अगर इमाम हुसैन के फलसफे को देखें, उनकी शहादत को देखें, तो मैं आपके सामने एक शेर में एक बात कहना चाहूंगा कि कुरान और हुसैन के लफ्ज 4 हैं। कुरान और हुसैन के लफ्ज 4 हैं, 2 नुक्तों से खाली 2 नुक्तादार हैं, दोनों हुरूफ के आखिर में नून एक है, कुरान और हुसैन का मजमून एक है। अगर कुरान के मजमून को समझना है, अगर कुरान की बातों को समझना है तो रसूलुल्लाह की सीरत को समझना होगा, और अगर हुजूर की सीरत को समझना है तो इमाम हुसैन के किरदार को समझना होगा जो उन्होंने करबला के मैदान में पेश किया। कि अगर आप देखें इमाम हुसैन की ज़ात को कि जब आप 2 मुहर्रम हराम को जब आप पहुँचते हैं,
جب وہاں خیمے گاڑے جاتے ہیں اور جب یزیدی لشکر آتا ہے تو ایک طرف تو یہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے 7 محرم کو پانی بند کر دیا، بچوں کو پانی نہ پلایا، پیاسا رکھا، ایک طرف امام حسین ہیں جو حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے ہیں کہ عباس یہ جو فوجیں آئی ہیں نا جو ظاہر طور پر دشمن نظر آ رہے ہیں، لیکن ان کو کیا کرو، ان کو بھی پانی پلاؤ، ان کے جانوروں کو بھی پانی پلاؤ۔ یہ کردار امام حسین نہیں تو اور کیا ہے کہ جن کی شان و عظمت کو اگر دیکھا جائے تو حضور نے فرمایا الحسین منی وانا من الحسین، کہ میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے۔ دیکھیں حسین، میں حسین سے ہوں، اگر آپ غور کریں کہ یہ سوال جب پیدا ہوتا ہے کہ مجھ سے حسین ہے تو یہ سب کو معلوم حضور نانا ہے، لیکن پھر میری ذات جو پہچانی جا رہی ہے سن 61 کے بعد، کیونکہ اسلام کا نقشہ بگڑ جانا تھا تو اسلام کا نقشہ اصل جو بعد میں پہچانا گیا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جو پہچانا گیا وہ امام حسین کی وجہ سے پہچانا گیا۔ تو اس وجہ سے یہ جو دن ہے اس لیے یاد کیا جاتا ہے کہ اللہ نے ہمیں وہ دن، وہ شریعت، وہ حضور کی کردار، وہ تمام امام حسین کی قربانی کے بدل ہمیں آج مل گئی کہ ہم وہی دین کو جانتے ہیں جیسے رسول اللہ نے ہمیں دین تک پہنچایا۔ مفتی صاحب جب ہم اس دن کی بات کرتے ہیں اور جب جو بھی واقعات ہم بیان کرتے ہیں، سنتے ہیں، تو روح کام جاگتی ہے، کیونکہ اگر اس سے آدھا یا ہلکا سا بھی ہم پہ کسی چیز پہ ظلم ہو جائے، ظلم تو میں ایک بہت بڑے لفظ کا استعمال کر رہی ہوں، لیکن ہمارے ساتھ کوئی بھی چھوٹی سی بھی جو ہے وہ زیادتی ہو جائے تو ہمارا رویہ بالکل چینج ہو جاتا ہے دوسرے انسان کی طرف۔ تو اس دن کے حوالے سے جو ہم سیکھتے ہیں اس کو ہم زندگی میں کس طرح سے اپلائی کریں، کب کب ہم یہ سوچیں کہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے لیکن ہمیں آگے سے یہ نہیں کرنا۔ دیکھیں قرآن نے ایک اور جگہ بڑا خوبصورت انداز فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ اللہ نے فرمایا ہم آزمائیں گے، ہم تمہیں آزمائیں گے، یعنی ایمان والوں کو اللہ آزمائے گا۔ فرمایا کسے؟ اللہ فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، ہم تمہیں خوف سے آزمائیں گے۔ اگر امام حسین کے آپ اس وقت کے پہلو کو اگر دیکھیں نا تو یہ تمام آیات جو ہے وہ تمام اس پہلو کو اجاگر کر رہی ہے کہ کیسے آپ امام حسین کے کردار کو اپنی زندگی میں ڈھال سکتے ہیں۔ کس چیز کا خوف دیکھا جائے کہ لوگ وہاں پر اگر آپ دیکھیں تو 30,000 کا لشکر بعد میں بھیجا گیا، 72 تن ہیں، پہلے سے کئی ہزار فوج موجود ہیں، پھر 30,000 اور فوجی آ گئے، یعنی اتنے زیادہ جن کے پاس اسلحہ موجود، گھوڑ سوار موجود، ایک خوف کا عالم تاری ہے۔ لیکن امام حسین نہیں گھبرا رہے، وہ نہیں ڈر رہے، وہ ڈٹے ہوئے ہیں ایک شیر کی طرح۔ پھر جب رب نے فرمایا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع، اور صرف خوف سے نہیں بھوک سے آزمائیں گے۔ آپ دیکھیں وہاں پر کیا بچوں کو بھوکا نہیں رکھا گیا، کیا بڑوں کو بھوکا نہیں رکھا گیا، کیا انہیں پیاسا نہیں رکھا گیا، لیکن انہوں نے صبر کیا نا، کہ کس لیے کیا؟ اپنی ذات کے لیے کیا؟ نہیں، اللہ کے رسول کے دین کو بچانے کے لیے صبر کیا۔ تو اللہ آزما رہا ہے کہ تم بھوکے بھی رہ سکتے ہو، کیا تم اپنے بچے کو جو ننھا سالی اصغر ہے کیا اسے پیاسا رکھ سکتے ہو، کیا سکینہ کو پیاسا رکھ سکتے ہو؟ پھر فرمایا والجوع والنقص من الاموال، اور جو تمہیں مال و متاع دیے سب کو اللہ کی راہ میں تو قربان کر دیا، اللہ کے سامنے تو کر دیا۔ اور پھر اولاد، ایک جوان بچہ علی اکبر جو شہزادہ رسول یعنی حضور کی صورت و سیرت نظر آتی جس پہ، اسے قربان کر رہے ہیں، اپنے چھوٹے بیٹے کو قربان کر رہے ہیں، یعنی اولاد کو بھی قربان کر دیا، والانفس، اور اپنی ذات کو بھی قربان کر دیا۔ قرآن فرما رہا ہے فبشر الصابرین، تو خوشخبری انہی لوگوں کے لیے جو صبر کرنے والے ہیں۔ معلوم کیا چلا کہ ہمیں جو سبق ملتا ہے وہ یہ ملتا ہے کہ امام حسین نے صبر کی انتہا پر جا، جو سپرلیٹو ڈگری جسے ہم کہتے ہیں، وہ دکھایا کہ صبر ہوتا کیا ہے۔ جب صبر کرو گے، جب اپنے اندر ٹالرنس پیدا کرو گے تو بڑی بڑی مشکلات سے اپنی زندگی کو بدل سکو گے۔ بالکل، بے شک ایسا ہی ہے۔ ہمارے